बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि सारी अच्छी अच्छी कहानियाँ आपको मिल सकें। तो आइए सुनते हैं जिन्नात की चाहत, खलूस और इश्क व मोहब्बत की एक सच्ची कहानी। दरिया के पार की आबादी में एक छोटी सी मस्जिद थी जिसमें वो लड़का दूसरे बच्चों के साथ कुरान पाक पढ़ने आया करता था, मगर किसी को मालूम नहीं था कि वो लड़का जिन है। तमाम बच्चों में शारती नाम की एक लड़की भी कुरान पाक पढ़ने आया करती थी। एक दिन पेश इमाम साहब ने इस बच्चे से पूछ ही लिया, बेटा तुम कौन हो और कहाँ से आते हो? मस्जिद में आते हुए बिला नागा उसे 1 महीना हो चुका था। पेश इमाम साहब सामने पहाड़ की दूसरी तरफ एक गांव है, मैं वहीं से आता हूँ। आप कुरान पाक बहुत ही खुशलहानी से पढ़ाते हैं, इसलिए मैं आपके पास आता हूँ। इससे आगे पेश इमाम साहब कुछ न पूछ सके या पूछने की ज़रूरत नहीं थी। वो बच्चा तकरीबन 2 साल तक तालीम हासिल करता रहा। 2 साल में एक दिन भी उसने नागा नहीं किया। इधर शारती भी बराबर मस्जिद में आकर कुरान पाक की तालीम हासिल करती रही। इसी दौरान वो जिनजात शारती पर आशिक हो गया। आशिक क्यों ना होता, शारती खूबसूरती में अपनी मिसाल आप थी। दोनों ही नौजवानी की दहलीज पर थे, यहाँ तक कि इस लड़के ने कुरान पाक मुकम्मल पढ़ लिया और शारती ने भी कुरान पाक मुकम्मल कर लिया। फिर इसने मस्जिद में कुरान पाक पढ़ने के लिए आना छोड़ दिया, लेकिन वो जिनजात कुरान पाक हिफ्ज़ करने के लिए बिला नागा मस्जिद में आता रहा। एक दिन पेश इमाम साहब बच्चों को सबक दे रहे थे कि वो लड़का मज़ीद अंदर के कमरे में गया और फिर वापस नहीं आया। इमाम साहब को कुछ शक होने लगा। शक वाली बात थी कि वो अंदर जाता लेकिन बाहर किधर से जाता, जबकि बाहर निकलने का एक ही दरवाज़ा था। इसी तरह वो लड़का दोपहर के वक्त आया और इसी कमरे के अंदर दाखिल हो गया। पहले की निस्बत अब इसका जिस्म भारी और चेहरा मुख्तलिफ लग रहा था। पेश इमाम साहब इसके पास गए, लेकिन वो इससे पहले ही गायब हो चुका था। फिर वो शाम मगरिब के वक्त आया, वज़ू किया और नमाज की तैयारी शुरू कर दी। पेश इमाम साहब इस पर बराबर नज़र रखे हुए थे। अब नमाजी नमाज से फारिग हुए तो पेश इमाम साहब की पहली नज़र लड़के को तलाश कर रही थी, मगर नाकाम रहे। उठकर बाहर गए मगर लड़का नज़र नहीं आया। पेश इमाम साहब का शक अब बिल्कुल यकीन में बदल गया था कि हो ना हो ये ज़रूर कोई और मखलूक है। इसके बाद किसी ने इसे नमाज़ पढ़ते नहीं देखा। वो लड़का इमाम साहब को कोई 1 माह तक नज़र नहीं आया। इधर शारती अपने घर में जवानी की मंजिलें तय करती हुई तकरीबन उम्र के 70वें साल तक पहुंच गई। एक रोज़ शारती अपनी बकरियां लेकर करीबी पहाड़ पर गई तो इसे वही लड़का मिला जो मस्जिद में कुरान पाक पढ़ा करता था। इसे देखकर शारती घबरा गई। वो नौजवान इसकी तरफ ही आ रहा था। अब वहाँ से शारती अपनी बकरियां लेकर दूसरी तरफ चली गई। वो वहाँ भी आ गया। शारती ने फिर अपनी बकरियां गांव की तरफ मोड़ी और एकदम से बारिश शुरू हो गई। तेज़ आंधी चलना शुरू हो गई। शारती की बकरियां शारती से जुदा हो गईं। वो लड़का शारती के करीब आकर बोला, शारती क्यों परेशान हो? शारती बोली, मेरी बकरियां तेज़ आंधी में मालूम नहीं किधर चली गई हैं, ऊपर से शाम भी होने वाली है। ये सुनकर लड़का बोला, शारती मेरे साथ आओ, हम दोनों मिलकर तुम्हारी बकरियां तलाश करते हैं। शारती ना चाहते हुए भी उस लड़के के साथ चल पड़ी। अचानक शारती क्या देखती है कि वो एक खूबसूरत जगह पर है और इसकी बकरियां भी वहीं पर मौजूद हैं। लेकिन हैरत की बात है कि वहाँ ना बारिश है और ना ही कोई आंधी। शारती कहने लगी, शाम होने वाली है, मैं बकरियां लेकर घर जाती हूँ। जब वो वहाँ से निकलने लगी तो फिर तेज़ हवा चलने लगी, जिसकी वजह से इसने अपनी आंखों पर हाथ रख लिए। फिर हवा थम गई और जब शारती ने आंखें खोली तो देखा वो अपने घर के दरवाजे के करीब थी। शारती ने घर में बकरियां बांधकर खाना वगैरह खाया और अपने कमरे में चली गई। कमरे में अजीब दूधिया किस्म की रोशनी फैली थी, इस तरह जैसे ट्यूबलाइट जल रही हो। ये देखकर शारती ने घबरा कर अपनी माँ को आवाज़ दी, अम्मी जान मेरे कमरे में रोशनी कहाँ से आ रही है? माँ कहने लगी, रोशनी तुम क्या कह रही हो? जब इसकी माँ शारती के कमरे में आई तो वो रोशनी गायब थी। शारती तुम्हें क्या हो गया है, किधर है रोशनी? बल्कि यहाँ पर तो चिराग जल रहा है जो रोज़ाना चलता है। फिर शारती कुछ घबराने लगी कि कोई बात तो ज़रूर है। फिर काफ़ी दिन गुजर गए। शारती बकरियां लेकर जाती और वो लड़का बिला नागा शारती से मिलता रहा। एक दिन शारती अपनी बकरियां लेकर घर की तरफ आ रही थी कि बारिश ज़ोरों की होने लगी। तमाम बकरियां बारिश से भीग गईं, मगर शारती के कपड़े बिल्कुल नहीं भीगे। अब शारती घर में दाखिल हुई तो ये देखकर हैरान और परेशान रह गई कि इसके कपड़े तो खुश्क हैं, आखिर इसकी क्या वजह है? मगर उसने इस बात का इजहार किसी से न किया। जब कमरे में गई तो मामूल के मुताबिक दूधिया रोशनी थी और आज तो शारती के कमरे में बहुत ही उम्दा किस्म की खुशबू आ रही थी।
جب اس نے ایک کونے میں نظر دوڑائی تو لکڑی کے ٹیبل پر بہترین مزیدار گرم گرم کھانا پڑا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر فوراً ماں کے کمرے میں شارتی گئی اور ماں سے کہنے لگی، امی جان میرے کمرے میں گرم گرم کھانا رکھا ہے۔ امی بولی، ابھی تھوڑی دیر پہلے تمہارے کمرے سے آئی ہوں میں، وہاں تو کچھ بھی نہیں تھا۔ جب شارتی کے ماں باپ کمرے میں کھانا دیکھنے کی غرض سے گئے تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ لہٰذا شارتی کی ماں سے باپ بولنے لگا کہ اب شارتی کی شادی کر دینی چاہیے۔ شارتی اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی، ماں باپ کی آنکھوں کا تارا تھی۔ ماں بولنے لگی، ارے اتنی بھی کیا جلدی ہے، ابھی ہماری بچی کی عمر ہی کیا ہے۔ میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتی کہ اتنی جلدی اپنی بیٹی پر ذمہ داریوں کے پہاڑ اس کے سر پر لاد دوں۔ خیر شارتی کے باپ نے اس کی ماں کو سمجھایا کہ آج کل شارتی کا ذہن ہواؤں میں اڑنے لگا ہے، اور پھر اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ درمیان میں شارتی کی ماں بولی، یہ بات درست ہے، آپ شارتی کے ہاتھ پیلے کر دینے چاہیے۔ شارتی کا رشتہ شارتی کے کزن سے طے ہو گیا، اس کی شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ مگر شادی کے 4 روز پہلے ہی شارتی کی طبیعت سخت خراب ہو گئی۔ اس کو قریبی ڈاکٹر سے چیک کرایا گیا، ڈاکٹر نے دوا دی، مگر شارتی کو کچھ فرق نہ پڑا۔ اب بارات آنے میں صرف 1 دن باقی تھا، اور شادی کے ماں باپ بہت فکر مند تھے کہ شارتی کی طبیعت اس قابل نہیں کہ اس کی شادی کر دی جائے، بلکہ وہ تو زیادہ بیمار ہو گئی ہے، اور ایسے لگتا تھا جیسے وہ کئی مہینوں سے بیمار پڑی ہے۔ صبح بارات آنی تھی اور شارتی اپنی ماں کی گود میں سر رکھے نیند کی غنودگی میں تھی کہ اس کو اچانک ایسے لگا جیسے کوئی آواز دے رہا ہو۔ لہٰذا شارتی اپنی ماں سے مخاطب ہوئی، امی جان سن رہی ہیں آپ یہ آواز؟ کہاں سے آ رہی ہے؟ ماں کہنے لگی، بیٹی سو جاؤ، مجھے کچھ سنائی نہیں دے رہا، صحت کی خرابی کی وجہ سے اور کمزوری کی وجہ سے تمہیں شاید وہم ہو رہا ہے۔ شام کے وقت شارتی اپنی ماں سے بولی، امی 1 گلاس پانی پلا دو۔ یہ سنتے ہی ماں پانی لینے چلی گئی۔ جیسے ہی ماں گئی تو فوراً ایک خوبصورت لڑکا ہاتھ میں گلاس لیے شارتی سے مخاطب ہوا، یہ لو پانی پی لو۔ کمرے میں اچانک اس نوجوان کو دیکھ کر شارتی گھبرا گئی اور کھڑی ہو گئی۔ تم کون ہو؟ گھبراؤ نہیں، پہلے پانی پی لو، پھر بتاتا ہوں۔ گھر میں اور بھی کافی مہمان تھے، سب یہ دیکھ کر حیران ہو رہے تھے کہ شارتی کس سے باتیں کر رہی ہے، جبکہ بظاہر کسی کو بھی کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اتنے میں شارتی کی ماں پانی لے کر آئی اور بولی، شارتی پتر تجھے کیا ہو گیا ہے؟ ماں یہ کون ہے، اسے کہو یہاں سے چلا جائے، مجھے اس سے ڈر لگ رہا ہے۔ تو کس کی بات کر رہی ہے بیٹی؟ میری طرف دیکھو، یہ پانی پی لو۔ ماں مجھے بھوک لگی ہے۔ شارتی نے ابھی زبان سے بھوک کا لفظ ادا ہی کیا تھا کہ وہ نوجوان گرم گرم کھانا لے کر اس کے سامنے حاضر ہو گیا اور بولا، شارتی لو کھانا کھا لو۔ شارتی بہت گھبرائی کہ آخر یہ کون ہے، اس کی سمجھ میں بالکل نہیں آ رہا تھا۔ شارتی سے کافی گھبرائی باتیں کر رہی تھی۔ پاس بیٹھے شارتی کے ماں باپ اور دیگر مہمان بہت پریشان ہو رہے تھے کہ یہ کس سے اور کیسی کیسی باتیں کر رہی ہے۔ ایک دم ہی شارتی بولی، تم لوگ سب یہاں سے چلے جاؤ، مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ تمام افراد اس کے پاس سے اٹھ کر چلے گئے۔ وہ نوجوان انسانی شکل میں شارتی کے سامنے کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر شارتی ڈر گئی اور اٹھ کر بھاگنے لگی کہ پھر نہ جانے شارتی کو کیا ہوا کہ فوراً ہی اپنی جگہ پر بیٹھ گئی۔ تم کون ہو اور کیا چاہتے ہو؟ وہ بولا، گھبراؤ نہیں، تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ کیا مجھ سے محبت؟ میری تو کل بارات آنے والی ہے، تو کیا بارات کو واپس کروا دوں؟ وہ نوجوان بولا، اور آخر تم ہو کون؟ تم نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں وہی اجنبی نوجوان ہوں جو تمہارے ساتھ مسجد میں قرآن پاک پڑھنے آیا کرتا تھا، تو مجھے سب سے زیادہ اچھی لگتی تھی، اور تبھی سے میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ تمہارے کمرے میں خوشبو بھی میں نے پھیلائی تھی، تمہارے کمرے میں گرم گرم کھانا بھی میں نے ہی رکھا تھا۔ نوجوان کی باتیں سن کر شارتی گم سم سوچوں میں ڈوب گئی۔ کیا سوچ رہی ہو؟ شارتی، میں سوچ رہی ہوں کہ اب میری شادی بھلا تم سے کیسے ہو سکتی ہے؟ اب اس وقت شادی بالکل قریب ہے۔ شارتی بالکل تندرست، توانا اور پرسکون تھی، جیسے اسے کوئی بیماری نہ ہو۔ یہ سب کچھ اس جن لڑکے کا کیا کرایا تھا۔ اتنے میں فجر کی اذان کا وقت ہو گیا اور وہ شارتی سے اگلی ملاقات کا کہہ کر غائب ہو گیا۔ وہ بہت حیران تھی کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ اس نے اپنی ماں کو آواز دی، ماں آئی، شارتی سے پوچھا کہ تم کس سے باتیں کر رہی تھی؟ پھر اس نے اپنی ماں سے سب کچھ صاف صاف بیان کر دیا کہ معلوم نہیں وہ کون نوجوان ہے، مجھے تو وہ کوئی اور ہی مخلوق لگتا ہے، کہہ رہا تھا کہ شادی تم سے ہی کروں گا۔ شارتی کی ماں یہ سن کر بہت فکر مند اور پریشان ہو گئی۔ اب آہستہ آہستہ صبح کا اجالا ہر سو پھیلنے لگا۔ گھر کے دیگر افراد نیند سے بے تاب ہونے لگے، گھر میں گہما گہمی نظر آنے لگی،
और आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरता रहा। फिर वो वक्त आन पहुंचा। 1 घंटे बाद बारात आ गई। काजी साहब को बुलाया गया। काजी साहब अपनी जगह पर आकर बैठ गए। 1-2 चंद लोग इस पालकी की तरफ बढ़े जिसमें दूल्हा बैठा था, मगर ये क्या, पालकी तो खाली पड़ी थी, यानी पालकी में दूल्हा मौजूद ही नहीं था। सारे बाराती और गांव वाले हैरान और परेशान थे कि दूल्हा कहाँ चला गया। चप्पा चप्पा छान मारा गया, मगर दूल्हा गायब था। ये खबर जब शारती को मिली तो वो घबराने लगी और समझ गई ये सब कुछ इसी जिन लड़के का किया धरा है। इधर तमाम खाना जो बारातियों के लिए पकाया गया था वो सब का सब देग से गायब था। अब मज़ीद हैरानी बढ़ गई। लोग सहमे हुए थे और फिर इस तगो-दो में शाम हो गई। दूल्हा ना मिला तो बारात वाले मायूस और परेशान होकर वापस अपने गांव चले गए। जब सारे बाराती और घर वाले रोते पीटते घर में दाखिल हुए तो देखा दूल्हा मियाँ अपने घर में सोए हुए थे और ये देखकर सबके सब घबरा गए। फिर जब इससे पूछा गया कि तुम कहाँ थे और यहाँ कैसे पहुँच गए, तुमने तो हमारी नाक कटवा दी, हमारी बहुत बेइज्जती करवाई, और अगर ये शादी तुम्हें मंजूर नहीं थी तो पहले बता देते। दूल्हा अब होश में आ चुका था। उसने बताया कि मुझे तो खुद मालूम नहीं कि मैं कहाँ हूँ। मुझे सिर्फ इतना याद है कि किसी ने मुझे बहुत आराम से उठाकर यहाँ लाकर छोड़ दिया, और फिर मैंने एक गायबाना आवाज़ सुनी कि इस लड़की से अगर तुमने शादी की तो तुम्हें जान से मार दिया जाएगा, वो सिर्फ मेरी है। फिर इसके बाद मुझे कुछ होश नहीं रहा, और अभी जब आप लोग आए हैं तो मुझे होश वापस आया। इधर शादी के घर वाले बहुत परेशान थे कि ये सब कुछ हमारे साथ क्या हो रहा है। जब बारात वापस चली गई तो वो जिन लड़का इंसानी शक्ल में शारदी के कमरे में आया, मुबारकबाद दी। अब तुम बेफिक्र हो जाओ, मैं तुमसे शादी के लिए तैयार हूँ। अब शारदी का डर और खौफ इस नौजवान से निकल चुका था। उसने सोचा कि अब इसके साथ नरमी बरतनी चाहिए तो ठीक रहेगा। शारदी ने इससे मोहब्बत से पूछा, तुम कौन हो, तुम्हारा घर कहाँ है, तुम्हारे माँ बाप कहाँ हैं। दरअसल वो समझ गई थी कि इसका ताल्लुक़ कौमे जिन्नात से है, इसलिए इस तरीके और इखलाक से बात करनी चाहिए, वरना वो जिन कुछ भी कर सकता है। शारती ने अपनी अक्लमंदी से इसे सब कुछ मालूम करने की कोशिश की। वो जब भी शारती से मिलता था, शारती एक बात ज़रूर नोट करती कि इसकी आंखों में एक अजीब किस्म की चमक रहती है। इस तरह शारती ने इससे काफ़ी सवालात पूछे। एक दिन शारती का बाप उसके कमरे में आया तो वो उस वक्त उससे बातें कर रही थी। बेटी, तुम किससे बातें कर रही हो? अब्बा, मैं इस लड़के से बातें कर रही हूँ। क्या आपको नज़र नहीं आ रहा? किधर बेटा, मुझे तो नज़र नहीं आ रहा। अब्बा जी, ये खड़ा है। लेकिन बेटी, मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा। खैर छोड़ो, तुम्हारी बातें मेरी समझ से बाहर हैं। चलो, तुम्हें तुम्हारी माँ बुला रही है। इतने में शारती की माँ भी कमरे में आ गई। बाप बोलने लगा, मुझे लगता है कि हमारी बेटी पागल हो गई है। ये सुनकर माँ घबराने लगी और हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ करने लगी, या अल्लाह, मेरी बच्ची को ठीक कर दे। इतने में वो जिन लड़का फिर आने का कहकर उस जगह से गायब हो गया। शारती ने अपने माँ बाप, खाला, मामू सबको ये तफसील से बात बता दी कि एक लड़का है पर मालूम नहीं कि कौन है। वो मुझसे शादी करना चाहता है। मेरा यकीन है कि वो कोई जिन है जो मुझ पर आशिक हो गया है। मुझे डर लग रहा है कि वो मुझे या मेरे घर वालों को कोई नुकसान न पहुंचा बैठे। ये सुनकर शारती के मामू बोले, अब अगर वो आए तो उससे कहना मेरे मामू से पहले मिल लो। खैर रात का अंधेरा फैलने लगा। लड़का दोबारा आ गया। शारती अचानक उठ खड़ी हुई और बोली, अगर तुम मुझसे शादी करना चाहते हो तो तुम्हें सबसे पहले मेरे मामू से मिलना होगा। ये सुनकर वो बोला, ठीक है। फिर उसने अपने मामू को आवाज़ दी तो उसके मामू आ गए। वो लड़का कमरे में इंसानी शक्ल में मौजूद था। तुम शारती से शादी करना चाहते हो? जी, मैं शारती से शादी करना चाहता हूँ। मैं उससे बहुत मोहब्बत करता हूँ। शारती के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। ठीक है, अगर तुम उससे शादी करना चाहते हो और शादी की ख्वाहिशमंद हो तो इसका सबूत देना होगा। इसके लिए हमारी एक शर्त है। अगर तुमको हमारी शर्त मंजूर है तो ठीक, वरना तुम दोबारा शारती से शादी की ज़िद नहीं करोगे और ना ही तुम इसे तंग करोगे। मुझे एक नहीं, आपकी हर शर्त मंजूर है। आप अपनी शर्त बताएं। जिनज़ादे की हिम्मत और हौसले को देखते हुए मामू बोले, तुम एक रात में मेरी भांजी के लिए एक खूबसूरत किला तामीर करोगे, और अगर तुम अजान फजर से पहले पहले किला तामीर ना कर सके तो दोबारा शारती से शादी की ज़िद नहीं करोगे और तुम हार जाओगे। मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है। अगर मैं ये शर्त हार गया तो मेरा वादा है कि मैं शारती से बिल्कुल राब्ता नहीं रखूँगा, बल्कि इसकी दुनिया से बहुत दूर चला जाऊँगा। शारती के मामू से ये अल्फाज कहकर वो गायब हो गया। शारती ने घबराए हुए लहजे में अपने मामू से मुखातिब होकर कहा कि अगर वो शर्त जीत गया तो फिर आपको अपनी शर्त माननी पड़ेगी। फिर क्या होगा?
شارتی کا ماموں بہت سمجھدار اور عقل مند تھا۔ اس نے کہا تم بے فکر رہو، میں جانوں اور میرا کام، اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی صورت ضرور نکالے گا۔ جب رات کا اندھیرا ہر سو مسلط ہو گیا، رات کے 8 بج چکے تھے اور قلعے کی تعمیر کا کام شروع ہو چکا تھا۔ دیکھنے والوں کی زبانی معلوم ہوا کہ قلعے کی تعمیر بدستور ہو رہی تھی۔ بڑے بڑے پتھر اور ساری چیزیں اس جگہ رکھی ہوئی تھیں، مگر تعمیر کرنے والے نظر نہیں آ رہے تھے۔ راہگیر بھی حیران اور پریشان تھے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ قلعے کی تعمیر جاری تھی کہ اچانک شارتی کے ماموں کو خیال آیا۔ جب اس نے گھڑی پہ ٹائم دیکھا تو رات کے 4 بج چکے تھے، مگر قلعے کی تعمیر زور و شور سے جاری تھی۔ شارتی کا ماموں فوراً مسجد میں گیا۔ اس کو پتا تھا کہ اب سے تھوڑی دیر بعد ہی وہ شرط ہار جائے گا۔ یہ سوچ کر شارتی کا ماموں بہت پریشان ہوا۔ خیر اس نے فوراً وضو کیا اور لاؤڈ سپیکر میں اذان فجر دے دی۔ اذان کا سننا تھا کہ تمام جن جس حال میں تھے اور جہاں جہاں کام کر رہے تھے وہیں پر کام چھوڑا اور سب کے سب وہاں سے غائب ہو کر چلے گئے۔ ادھر جب پیش امام صاحب نے گھڑی دیکھی تو انہوں نے کہا کہ کس نے اتنی جلدی اذان دے دی۔ خیر وہ اٹھے، وضو کیا، اذان دی اور نماز فجر پڑھائی۔ صبح کا اجالا ہر سو پھیل گیا۔ وہ خوبصورت جن لڑکا انسانی شکل میں نمودار ہوا۔ اسے دیکھ کر شارتی ڈر گئی۔ ڈرو نہیں، میں تمہارا آخری دیدار کرنے آیا ہوں۔ مبارک ہو، تم شرط جیت گئی ہو اور میں ہار گیا ہوں۔ وعدے کے مطابق میں تمہاری زندگی اور تمہاری دنیا سے بہت دور جا رہا ہوں۔ اگر میرے لائق کوئی خدمت ہو اور کسی بھی وقت تمہیں میری ضرورت پڑے تو مجھے فوراً قلعے والی جگہ پر جا کر آواز دینا۔ میرا نام حسان ہے، میں خدمت کے لیے حاضر ہو جاؤں گا، اور جب تک تمہاری اولاد اس دنیا میں رہے گی کوئی بھی جن تم لوگ کو تنگ نہیں کرے گا۔ میں بغیر اجازت تمہاری دنیا میں اس علاقے میں کبھی بھی نہیں آؤں گا۔ تمہیں تمہارا شہر اور یہ قلعہ مبارک ہو۔ یہ کہہ کر جن لڑکا غائب ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں نمایاں طور پر آنسو نظر آ رہے تھے۔ شارتی نے اسی وقت اللہ کا شکر ادا کیا اور سجدے میں گر گئی۔ جب یہ تمام باتیں گھر والوں کو معلوم ہوئی تو گھر کے سارے افراد بہت خوش ہوئے۔ چند دن بعد شارتی دوڑی دوڑی اس قلعے کی طرف گئی تو قلعہ دیکھ کر حیران اور پریشان رہ گئی۔ بہت ہی خوبصورت قلعہ اپنی جگہ پر موجود تھا۔ شارتی سوچنے لگی کہ کاش یہ قلعہ کسی انسان نے میری محبت میں بنوایا ہوتا تو کتنا مزہ آتا۔ پورے گاؤں کے بلکہ آس پاس کے بے شمار لوگ قلعہ دیکھنے کے لیے آئے تو دیکھا کہ قلعہ واقعی مکمل ہو چکا تھا۔ اگر کمی رہ گئی تھی تو صرف اور صرف قلعے کی چھت، جو کہ مکمل ہونے سے رہ گئی۔ دوسری بات یہ کہ قلعہ اتنی مہارت سے تعمیر کیا گیا تھا کہ جو ایک دفعہ قلعے کو دیکھ لیتا اسے حیرانگی لازمی ہوتی، کیونکہ بنانے والے نے بنایا ہی عجیب و غریب تھا۔ اس کی 4 دیواریں تھیں اور ان دیواروں میں 4 بڑے بڑے پتھر استعمال ہوئے تھے۔ نقش و نگار بہت ہی خوبصورت بنائے گئے تھے۔ نامعلوم اتنے اچھے اور خوبصورت پتھر کہاں سے تلاش کر کے لائے گئے تھے۔ یہ خوبصورت اور لاجوال قلعہ آج بھی اسی طرح موجود ہے، نہ اس میں کوئی اضافہ ہوا اور نہ کوئی کمی واقع ہوئی۔ جہاں جہاں اور جیسے جیسے استعمال کیے گئے پتھر رکھے تھے آج بھی ویسے کے ویسے پڑے ہیں۔ یہ قلعہ ایک جن زادے نے ایک آدم زادی کے عشق میں مبتلا ہو کر تعمیر کیا تھا، اور اگر یہ حقیقت سننے والوں کو کوئی شک ہو تو یہ قلعہ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ قلعہ آزاد کشمیر کے دارالخلافہ مظفر آباد سے 180 کلومیٹر کے فاصلے پر وادی نیلم میں واقع ہے۔